बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूँ शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करम, मेजर आदिल राजा साहब ने आज बहुत ही अजीबो गरीब जो है वो इंकिशाफात किए हैं, ख़ास तौर पे जनरल आसिम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के हवाले से। और ये इंकिशाफात इस कदर अजीबो गरीब हैं कि अगर इन इंकिशाफात को जो मैं आपको बताऊंगा उनको सुनने के बाद आप दुआ कीजिए कि इसमें खैर ही हो, क्योंकि अगर इसमें खैर होती है, अगर इन इंकिशाफात के बाद या इन सारे मामलात के बाद जो जनरल आसिम मुनीर साहब जो इनिशिएटिव ले रहे हैं उनके बाद अगर उनके दिल के अंदर या उनके दिमाग के अंदर पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की बेहतरी का जज्बा है या पाकिस्तान के लिए कुछ करने का जज्बा है, तो मेरा ख्याल है कि फिर पाकिस्तान इंशाअल्लाह बहुत ही जल्द जो है और बहुत ही आराम और अमन के साथ बहुत बड़ी तब्दीली में तब्दील हो सकता है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता उनके जहन में कुछ और है, उनके जो ख्यालात हैं या उनके जो इरादे हैं वो अगर गलत हैं, तो फिर पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है, क्योंकि फिर इसके बाद अमन और शांति तो नज़र नहीं आती। नाज़रीन करम, मेजर आदिल राजा साहब ने कहा है कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने SIB है एक इदारा फौज के अंदर जिसको स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ब्रांच कहा जाता है, उनके सपुर्द कुछ इंक्वायरीज लगाई हैं। यानी उनसे कहा गया है कि आप, यानी ये सारा जो है ये इन्वेस्टिगेशन ब्रांच है, यानी इन्वेस्टिगेशन करती है फौज के अंदर या कहीं भी जो मामलात होते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए इस इदारे को जो है वो हुक्म जारी किया जाता है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से। और ये ऐसा अदारा है जो ISI के अंडर नहीं है, बल्कि डायरेक्ट ये आर्मी चीफ के अंडर होता है। और इस अदारे को आर्मी चीफ ने ये आर्डर जारी किया है कि वो उन तमाम अफसरान की इंक्वायरी करें, उनके बयान लें जो जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा के दरमियान माविनो मददगार थे या उनके साथ जिन्होंने काम किया, उनके बारे में तमाम इंक्वायरीज इकट्ठी करें और इसके साथ साथ उनके भी बयान लें। और मेजर आदिल राजा साहब ने ये कहा कि SIB फौज के अंदर एक ऐसा इदारा है जो किसी भी इन्वेस्टिगेशन के अंदर मुल्जिमान से सब कुछ उगलवा लेता है, और इसके अलावा वो मशीन्स भी इस्तेमाल करते हैं जो सच और झूठ को पकड़ती है। ये सब कुछ इस अदारे के सपुर्द है और ये इदारा जो है वो मुल्जिमान से उगलवा लेता है हर वो चीज़ जो वो जानना चाहते हैं। नाज़रीन करम, इसके अलावा मेजर आदिल राजा ने कहा कि जनरल आसिम मुनीर ने इसके साथ साथ SIB को ये भी हुक्म जारी किया है कि नैब के केसेस जो माफ किए गए हैं PDM को, जो जिनका NRO दिया गया है PDM को, उन तमाम केसेस की फाइल्स और उनकी तफसीलात इकट्ठी की जाए। इसके साथ साथ नाज़रीन करम, ये भी कहना है मेजर आदिल राजा का कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने ये भी कहा है कि उन तमाम जनरल्स जो बाजवा के बहुत करीब थे, उन तमाम जनरल्स का बायोडेटा लेकर आए, खास तौर पे उनके असासा जात के हवाले से तमाम तफसीलात जमा की जाए और इन 6 सालों के अंदर, जिन 6 सालों में जनरल बाजवा आर्मी चीफ रहे, उन्होंने क्या किया और कितने असासे बनाए, ये सारी तफसीलात जनरल आसिम मुनीर साहब ने इकट्ठी करवाने का हुक्म दे दिया है SIB को, जो फौज का एक बेहतरीन अदारा है और जो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन ब्रांच का जिसका नाम है, और इसके सपुर्द जनरल आसिम मुनीर ने ये सारे काम करवा दिए हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, एक खतरनाक चीज़ यहाँ एक और भी है, वो ये है कि जनरल आसिम मुनीर टेक्नोक्रेट्स के इंटरव्यूज करवा रहे हैं,
بلکہ میجر عادل راجہ صاحب نے یہاں تک کہا کہ جنرل عاصم منیر ٹیکنوکریٹس کے انٹرویوز خود ذاتی طور پر بھی کر رہے ہیں، اور اس کے پیچھے اب یہ معاملہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یا تو ملک کے اندر مارشل لا لگایا جائے، اگر مارشل لا نہ لگا تو ٹیکنوکریٹس کی حکومت بنائی جا سکتی ہے، اور پھر یہ سارے جو انکوائریز کی جائیں گی اور جن جن افسران کو جو ہے وہ جو قصوروار ہوں گے، اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ارشد شریف کے کیس کے حوالے سے بھی بڑی خفیہ طور پر جنرل عاصم منیر صاحب ان کی انکوائری کروا رہے ہیں اور ثبوت اکٹھے کر رہے ہیں۔ اب یہ کہنا ہے ان کا کہ اگر اسٹیبلشمنٹ یا فوج جو ہے ملک کے اندر مارشل لا لگا دیتی ہے یا ٹیکنوکریٹس کی حکومت لگا دیتی ہے تو پھر عوام کھڑی ہو سکتی ہے، عوام مزاحمت کر سکتی ہے، احتجاج کر سکتی ہے، تو عوام کو خوش کرنے کے لیے ان افسران جن کی انکوائری کی گئی ہے، جن کی انکوائری کروائی جا رہی ہے، ان میں سے جو گناہگار ثابت ہوں گے ان کو سزائیں دی جائیں گی اور بہت سخت سزائیں دی جائیں گی، جس سے ان کا مطلب یہ ہے کہ لوگ خوش ہو جائیں گے اور پھر اس طرح لوگ کسی حد تک ٹھنڈے ہو جائیں گے اور ہماری مارشل لا کو اگر یہ مارشل لا لگاتے ہیں یا پھر ٹیکنوکریٹس حکومت کو قبول کر لیں گے۔ مطلب یہ کہ اگر جنرل عاصم منیر صاحب کے ارادے اچھے ہیں تو پاکستان میں کچھ بہتری کے چانسز بن سکتے ہیں، لیکن اگر برے ہیں تو پھر ظاہر ہے جو آپ کے سامنے ہوگا وہ آپ دیکھ ہی لیں گے۔ لیکن یہاں پر یہ ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ عمران خان کو شاید لانے میں جنرل عاصم منیر صاحب بھی اس وقت تک تیار نہیں ہے یا راضی نہیں ہے، لیکن یہی ایک بات ہے جدھر آ کے پاکستان کی عوام اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو ہے وہ دوریاں پیدا ہو رہی ہیں۔ اصل میں اگر جنرل عاصم منیر صاحب پاکستان کے لیے واقعی میں کچھ بہتر کرنا چاہتے ہیں اور یہ جو سارے معاملات وہ کروا رہے ہیں فوج کے اندر انکوائریز اور ان جنرلز کے خلاف انکوائریز کروا رہے ہیں، اگر ان کے ارادے اچھے ہیں تو پھر یہ مت کیجئے کہ ایک طرف سے پاکستانی عوام کو راضی کر لیں یا دوسری طرف سے ناراض کر لیں گے تو پاکستانی عوام خوش ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اس وقت پاکستانی عوام کا یہ مسئلہ نہیں کہ آپ اپنی فوج کو صاف کریں یا اپنی فوج کے اندر جو موجود آپ کے جنرلز ہیں جو کرپٹ لوگ ہیں ان کو صاف کریں۔ اس وقت پاکستانی عوام کا جو مقصد ہے، جو ان کی کوشش ہے، جو ان کی سٹرگل ہے، جو ان کی ضد ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان کو برسر اقتدار لایا جائے یا کم از کم صاف اور شفاف الیکشن کروائے جائے۔ ناظرین اکرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ناصر پاکستان زندہ باد۔